अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गंजू सरकार में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, मुईद पीरजादा का लेटेस्ट इंटरव्यू आप मुलाहिजा करें, जिसमें उन्होंने तहलका खेज इंकशाफात किए हैं। आप उनका इंटरव्यू उन्हीं की ज़बानी मुलाहिजा कीजिए कि वो क्या कहते हैं। दोस्तों, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। असल में जो काइनेटिक ऑपरेशन थे, जो मीनिंगफुल काइनेटिक ऑपरेशन थे अगेंस्ट दी तालिबान हमारे नॉर्थ के अंदर, वो इफेक्टिवली उस वक्त तक ख़त्म हो चुके थे जब जनरल राहील शरीफ ने कमांड और यही मैजिक स्टिक हवाले की जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की। और चूंकि जनरल राहील शरीफ ने एक बहुत बड़ी प्रोफाइल अपनी डेवलप कर ली थी ऑपरेशन ज़रबुल अज़ब की वजह से, जिसके बारे में कहा जाता है कि जनरल आसिम बाजवा जो आईएसपीआर को हेड करते थे, उन्होंने कमाल होशियारी से उनकी प्रोफाइल बिल्डअप कर दी, वरना शायद ज़रबुल अज़ब में भी उतना कुछ था नहीं जितनी प्रोफाइल आसिम बाजवा ने बिल्डअप कर दिया। ये भी वंस अगेन मैं मिलिट्री सोर्सेज से वेटरन्स की बात कर रहा हूँ, इसमें किसी टीवी के पर्सन की या मीडिया का कोई इसमें एनालिसिस और कमेंट नहीं है। मैं फौजी ज़राए की बात कर रहा हूँ कि इतना कुछ था नहीं जितनी बड़ी प्रोफाइल बिल्डअप कर दी आसिम बाजवा साहब ने जनरल राहील शरीफ की। लेकिन राहील शरीफ की इतनी बड़ी प्रोफाइल थी कि जब जनरल बाजवा आए तो अपनी प्रोफाइल बिल्डिंग के लिए उन्होंने बेसिकली थी और तौर पे ये रद्दुल फसाद जो है इसका उन्होंने आगाज़ कर दिया। ठीक। और अब सूरत हाल ये है कि फेंस लगाने का भी उन्होंने जिक्र किया। अब लिख रहे हैं लोग कि उन्होंने फेंस लगाई, अरबों रुपए खर्च करके, बहुत बड़ी उनकी कामयाबी थी, जिसका फैसला दर हकीकत पहले हो चुका हुआ था। अगर वो फेंस इतनी इफेक्टिव है तो ये जो टीटीपी की पेनिट्रेशन हो गई है गुज़श्ता चंद महीनों और हफ्तों में, जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से डिस्ट्रिक्ट्स में टीटीपी के मिलिटेंट्स और वॉरियर्स हथियार लगाकर घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, और एक आम तासुर ये है कि जो मुमकिन इलेक्शन है या तो उसको रोकने के लिए या उसमें इमरान खान की पार्टी का कला कमा करने के लिए, उसको डिफीट करने के लिए, जिस तरह से 2013 में एएनपी के साथ किया गया था, वही चीज़ करने के लिए इन टीटीपी को अंदर लाया गया है। तो फिर वो जो फेंस पे लगाए अरबों रुपए, अब इस पे मैं क्या कमेंट करूं। इंटरनेशनल डिप्लोमेसी, जब सितंबर के आखिर में और अक्टूबर के शुरू में 7 दिन के लिए जनरल कमर जावेद बाजवा साहब वाशिंगटन तशरीफ लाए, वहाँ जो बाकी उन्होंने मीटिंग्स की अमरीकी हुकाम के साथ वो तो चलने उन्होंने की, लेकिन उन्होंने एक 30 के करीब जो लोग हैं पार्टिसिपेंट बुलाए। एक उन्होंने ब्रेकफास्ट मीटिंग की पाकिस्तान की एम्बेसी के अंदर, जहाँ अप्रोक्सीमेटली मुझे बताया गया है कि 30 के करीब उसमें थे, 28 थे, 29 थे, या 30 थे, 31 लोग थे। उसमें 3-4 कहते हैं पाकिस्तानी ओरिजिन के लोग थे जो फाइनेंशियल थे मुख्तलिफ थिंक टैंक्स के या पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की कहने पे फंडिंग करते हैं मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स की। बाकी उसमें ज़्यादातर अमेरिकन थिंक टैंकर्स थे, एक्स स्टेट डिपार्टमेंट के लोग थे, कुछ और भी इंपॉर्टेंट इन्फ्लुएंशियल लोग थे जो अमरीकी अमरीकी थे, जिनको हम कहते हैं गोरे अमरीकी थे। वो जो उन्होंने इंप्रेशन वहां से लिया, उसमें से 3 लोगों के साथ मेरी मुलाकात हुई पिछले चंद दिनों में। वो तीनों ने मुझे एक ही किस्म का इंप्रेशन दिया और मैंने वेरीफाई करके उसके नोट्स बनाए। वो इंप्रेशन उन्होंने ये दिया, उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा साहब जो हैं वो बहुत ज़बरदस्त आदमी हैं, और मतलब ही इज़ अ ग्रेट इंटरनेशनलिस्ट। और वो बड़ा उन्होंने अपने अमेरिकन इंटरलोक्यूटर्स को जनरल बाजवा ने बड़ा इम्प्रेस किया। उन्होंने ये भी कहा कि बड़े टॉकेटिव हैं। जो सारी मीटिंग होनी थी घंटे सवा घंटे की एक्सपेक्टेड थी, 3 घंटे जारी रही, जिसमें जनरल बाजवा साहब ने अपने अमेरिकन जो इंटरलोक्यूटर्स थे उनके दिल जीत लिए। वो दिल उन्होंने कैसे जीते, उसके 3-4 पॉइंट्स। एक, उन्होंने उनको बताया कि दुनिया में अमेरिका से जो है वो बेहतर जगह कोई नहीं है, और पाकिस्तान जो है उसको अमेरिका के ताल्लुकात की बहुत सख्त शदीद ज़रूरत है, अमेरिका की भी और वेस्ट की भी। यहाँ तक तो बात में कोई खराबी नहीं है, मतलब हम सब इसको मानते हैं। लेकिन साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमारा जो चीन के साथ ताल्लुक है वो कोई इतना स्पेशल रिलेशनशिप नहीं है, हमारा असल में स्पेशल रिलेशनशिप आप लोगों के साथ। एंड दिस अकॉर्डिंग टू वन अमेरिकन इंटरलोक्यूटर, कि इससे ज़्यादा खूबसूरत और कानों में भली आवाज़ अमेरिकन को क्या लग सकती है कि अमेरिका इंपॉर्टेंट है और चीन इंपॉर्टेंट हमारे लिए नहीं है। उन्होंने इस तरह की भी बातें की कि चीनी खाने मुझे पसंद नहीं है, हमारा कल्चर जो है वो चीन से मुख्तलिफ है, हम में उनके दरम्यान में कोई कदर मुश्तरक नहीं है। फिर उन्होंने लोगों को ये बताया, अपने पार्टिसिपेंट्स को, कि मैं हिंदुस्तान के साथ हमने फैसला किया कि हम बहुत अच्छे ताल्लुकात रखेंगे, हम बड़े अच्छे ताल्लुकात के खाएं। ऑफ कोर्स अमेरिकन के कानों को ये बात भी बड़ी भली लगती है। आखिर इशू ही क्या है? अगर आप मेरे 3 मार्च के बाद से मेरे वीलॉग्स देखें तो मैंने यही कहा था कि बेसिक झगड़ा ये है कि आपको अमेरिका के ऑर्बिट में जाना है और आपको हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात इंप्रूव कर रहे हैं ऑन द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ इंडिया, ऑन न्यू दिल्लीज टर्म्स एंड कंडीशन, नॉट ऑन पाकिस्तानी टर्म्स एंड कंडीशन। और एक और चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग मुझे उनमें से एक बंदे ने बताई कि उन्होंने ये भी इंडिकेट किया कि इसराइल के साथ भी हम बेहतर ताल्लुकात के ख़्वाह हैं। अब जो मैं कह रहा हूँ हो सकता है ये गलत हो सकता है मेरे कानों में ये गलत चीज़ आई हो, ये इन तीनों लोगों ने जिनसे मेरी बात हुई है इन्होंने गलत बयानी की हो,
ان کے امپریشن غلط ہو گئے ہوں، لیکن پاکستان آرمی کی کم از کم یہ ذمہ داری ضرور ہے. اور جو مجھے افسوس یہ ہے کہ پاکستان آرمی کے پاس کوئی میکینزم نہیں ہے پاکستان کی آرمی چیف کی ایکٹیویٹیز کو مانیٹر کرنے کے لیے اور اس پر نظر رکھنے کے لیے کہ پاکستان کا آرمی چیف کیا کر رہا ہے. اور یہ بہت بڑا ایک شگاف ہے، یہ بہت بڑی ایک ویکنس ہے. اتنی بڑی ہیومنگس انسٹیٹیوشن اور آرگنائزیشن میں سی آئی اے اپنے ڈائریکٹر سی آئی اے پہ نظر رکھتی ہے، ایف بی آئی اپنے ڈائریکٹر ایف بی آئی کے اوپر نظر رکھتی ہے، ہر پولیس چیف جو امریکہ میں ہے اس کے اوپر پولیس نظر رکھتی ہے، دنیا کی ہر فوج اپنے آرمی چیف کے اوپر نظر رکھتی ہے. پاکستان کی آرمی کے اندر بھی ایسا میکینزم ہونا چاہیے کہ ان کو پتہ ہو کہ آرمی چیف کیا باتیں کر رہا ہے، کس طرح سے کر رہا ہے، کیا وہ پاکستان آرمی کی ول اور کنسنسس ہے یا اس کا اپنا ہی ایک مائنڈ جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے. بہرحال یہ میٹنگ پاکستان کی ایمبیسی میں ہوئی. ایمبیسڈر جو تھے سردار مسعود خان صاحب وہاں پہ موجود تھے، 3-4 پاکستانی بھی وہاں موجود تھے. آئی ایس آئی کی یہاں پر پریزنس بھی ہے، اور ایم شور کہ اس کی ایک رپورٹنگ ہوئی بھی ہوگی، اس کی ڈائری ہوئی ہوگی. نئے آنے والی چیف کو یہ چیک کرنا چاہیے کہ جنرل باجوہ نے اس میٹنگ میں کس قسم کے امپریشن دیے، بیکاز جو امپریشن یہاں دیے اس سے ملتے جلتے امپریشن جب ایک نیشنل سیکیورٹی ڈائلاگ ہوا تھا اسلام آباد کے اندر، جب ڈاکٹر معید یوسف ابھی این ایس سے تھے اور جس میں میرے خیال زلمے خلیل زاد صاحب کو بھی بلایا گیا تھا، وہاں پر بھی جنرل باجوہ نے چین کے حوالے سے بہت کنٹروورشل قسم کے کامنٹس، ان کے اکوپمنٹ کے حوالے سے کچھ اسی قسم کے کامنٹس انہوں نے اس وقت بھی اس میں کیے تھے. لیکن مجھے ایک بہت اور بھی انٹرسٹنگ چیز پتہ چلی ہے ان کی انٹرنیشنل ڈپلومیسی کے حوالے سے پچھلے چند ہفتوں مہینوں میں، اور وہ مجھے پتہ چلی ہے برٹن سے، اور وہ مجھے یہ پتہ چلی ہے فرام سچ اے سورس جو ایک مطلب تھنک ٹینکس میں بھی وہاں پہ برطانیہ میں بہت ایکٹیو ہیں، جن کی تمام جو 3 بڑے تھنک ٹینکس ہیں لندن کے اندر، IISS جس کو ایرنڈل ہاؤس کہتے ہیں، انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز، دوسرا چیٹم ہاؤس ہے جس کو رائل انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل افیئرز بھی کہتے تھے، اور تیسرا جو ہے رائل یونائٹڈ سروسز انسٹیٹیوٹ ہے روسی، جو یو کے کی جو ملٹری ہے اس کا اپنا انٹرنل تھنک ٹینک ہے. تو یہ ایک ایسی پرسنالٹی ہے جو میرا سورس ہے اس خبر کا، جو ان تینوں تھنک ٹینکس میں بہت ایکٹیو ہے، اور اس کے پاکستان ملٹری کے ساتھ بھی ایک ریلیشن شپ ہے. اس سورس نے مجھے بتایا کہ ان دا فرسٹ ہاف آف 2017 جنرل باجوہ جب بنے ان نومبر آف 2016 چیف بنے، تو جب وہ لندن آئے تو وہاں پہ IISS میں انہوں نے ایک خطاب کیا. یہ خطاب انہوں نے کیا پرہیپس ان مارچ میں، اپریل میں، آئی ڈونٹ نو کون سا مہینہ ہے، وہ چیک کر لیں گوگل میں پتہ چل جائے گا. اس خطاب سے پہلے ان کے بڑا جو ان کا میرے 5th فلور کے اوپر جو لارج ان کا لیکچر تھیٹر ہے جس میں 100 کے قریب لوگ ہوتے ہیں، وہاں پر انہوں نے ایڈریس کیا ٹو تھنک ٹینکرز اینڈ ٹو پیپل ٹو ان سائڈ لندن امپورٹنٹ اسٹریٹجک کمیونٹی. اس سے پہلے ان کی ٹیم نے جو IISS کی ٹیم ہے اس کو کانٹیکٹ کر کے کہا کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اس لیکچر میں کوئی چائنیز اوریجن لوگ نہیں ہونے چاہیے. سو دی IISS کی جو ٹیم تھی لندن کی، اکارڈنگ ٹو مائی سورس واز کوائٹ سرپرائز کہ کس قسم کی ریکویسٹ ہے. بہرحال چونکہ ریکویسٹ تھی فرام دی چیف گیسٹ، انہوں نے اس کو ابلائج کیا. دیر واز نو چائنیز پریزنٹ اوور دیئر. اور وہاں پہ بھی جنرل باجوہ صاحب نے یہ کہا کہ چائنیز کے ساتھ ہمارا ریلیشن شپ انتہائی ایگزیجریٹڈ ہے، ہمارا کوئی اسپیشل ریلیشن شپ ان کے ساتھ نہیں ہے، ہمارا ان کے ساتھ کوئی کلچر کامن نہیں ہے، زبان کامن نہیں ہے، کیوزین کامن نہیں ہے، اور ہمارا جو ریلیشن شپ ہے وہ ویسٹ کے ساتھ ہے، بیکاز ہم ویسٹ کی کالونی تھے. انگلینڈ کے ساتھ ہمارا ریلیشن شپ ہے. وی ہیو مور ٹو شیئر ود انڈیا رادر دین ود چائنیز. ٹھیک، کوئی خرابی نہیں ہے کہ کہنے میں صرف 3 چیزیں جوڑ رہا ہوں. نیشنل سیکورٹی ڈائلاگ ان اسلام آباد ان فیبروری میں 22، ابھی جو واشنگٹن کی میں نے آپ کو خبر دی ہے، اور جو لندن کی 2017 کی دی. سو جنرل باجوہ had a certain kind of mindset جس میں کوئی خرابی نہیں ہے ایک ایکیڈیمک پوائنٹ آف ویو سے. اگر آپ پروفیسر ہیں یا لیکچرر ہیں یا پڑھانے جاتے ہیں یا میڈیا پرسن ہیں، کہیں لیکچر دینے جاتے ہیں، آپ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں. بٹ از چیف آف پاکستان آرمی جس کی اپنی اسٹریٹجک ڈائریکشن اور کمپلژنز ہیں، جنرل باجوہ کے جو یہ آئیڈیاز ہیں ان کی انویسٹیگیشن پاکستان کی آرمی کو اور نئے چیف کو کرنی چاہیے. اس کے بارے میں ایک ڈسکشن ہونی چاہیے کہ جنرل باجوہ کے جو آئیڈیاز ہیں کیا یہ پاکستان آرمی کے آئیڈیاز ہیں. اور دس ایکچولی برنگز اس ٹو اے ویری امپورٹنٹ اسٹریٹجک پیراڈائم کہ کیوں آرمی چیف کے پاس ٹوٹل اتھارٹی نہیں ہونی چاہیے اسٹریٹجک ڈائریکشن کی فیصلے کرنے کی، بیکاز آرمی چیف اکاؤنٹیبل نہیں ہے کسی کا. پچھلے 8 مہینے میں ہم نے جو واقعات دیکھے ہیں، بلکہ 6 سال سے دیکھے ہیں، کہ پاکستان کے آرمی چیف کسی کو بھی اکاؤنٹیبل نہیں ہے. حکومت کو تو اکاؤنٹیبل ہے ہی نہیں ہے، وہ تو اٹس بیونڈ جوک، لیکن آرمی کو بھی اکاؤنٹیبل نہیں ہے. جو کچھ جنرل باجوہ نے کیا ہے اسٹارٹنگ ان دا لاسٹ 8 months، اس میں وہ کہاں فوج میں کسی کو اکاؤنٹیبل تھے. انہوں نے ساری فوج خود ہی بنائی بھی تھی، انہوں نے ساری پروموشنز کو کمانڈرز کی
मेजर जनरल्स की, ऑफिसर्स की उन्होंने खुद की भी थी, तो बाकी सारे उनसे डरते घबराते थे, उनके सामने कोई बोल नहीं सकता था। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि जब एक प्राइम मिनिस्टर, एक इलेक्टेड लीडर जो है, ये कैबिनेट है, वो फैसले करती है, तो वो अकाउंटेबल हैं पब्लिक को, मीडिया को, और वो जवाबदेह होते हैं। उसकी वजह से वो घबराते भी हैं, वो डरते भी हैं। यही वजह है कि वो कश्मीर के हवाले से, हिंदुस्तान के हवाले से, अमेरिका के हवाले से, इसराइल के हवाले से पॉलिटिशियंस कोई ब्रेक थ्रू नहीं कर सकते, बिकॉज उनको कंसेंसस पैदा करना पड़ता है। इनफैक्ट उनकी बड़ी मजबूरियां होती हैं, उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस होता है। और यहाँ जनरल बाजवा को सारा झगड़ा जो हमारे से था, मीडिया के साथ था, वो यही था कि जब जनरल बाजवा ने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, वो कहते तो ये पॉलिटिकल है, जब उन्होंने बहुत ही फोर्सफुल तरीके से गंदी इंट्रूजन की और पाकिस्तान के सारे पॉलिटिकल डेक को उन्होंने रीअरेंज करना चाहा, और उनको ऊपर मीडिया की क्रिटिसिज्म आई, तो उन्होंने सोशल मीडिया और पाकिस्तान की मीडिया की मारधाड़ करना शुरू कर दी, जिस मारधाड़ के नतीजे में अरशद शरीफ जो हैं, उनकी ज़िंदगी गई, बाकी लोगों को कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ी, मारपीट हुई। तो ये एक सारे वो इश्यूज हैं जो वेटरन्स को भी सोचने चाहिए, और पाकिस्तान आर्मी की तमाम जो लीडरशिप है उसको भी उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि इन चीज़ों पे वो सोचे।